अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज आप लोगों के लिए ऐसी दुआ, एक ऐसा वजीफ़ा और एक ऐसी सूरत का अमल लेकर आई हूँ जो बरसों से आज़मूदा है, जिसको आप जब भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह आपको इससे फ़ायदा होगा और आप मायूस नहीं होंगे। ये अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में बरकत हो, तंगदस्ती दूर हो जाए और जो भी मामला आपकी ज़िंदगी में कोई उलझन हो, कोई परेशानी हो, जो भी मामलात हैं, वो फ़ायदे के साथ आप उसको उस नुसरत आपको नसीब हो, यानी कि फ़तह नसीब हो, तो उसके लिए आपको ये सूरह नस्र का जो अमल है, ख़ास अमल है, ये किस वक़्त आपने पढ़ना है, कितनी तादाद में पढ़ना है, ये मैं आपको अभी इंशाअल्लाह इसी वीडियो में तफ़सील के साथ बताऊँगी। ये सूरत पढ़ने से आप इसकी फ़जीलत और बरकत के बारे में तो हर कोई जानता है। सूरत नस्र की जो फ़जीलत है, जो बरकत है, जो इसके फ़वाइद हैं, ये हर कोई जानता है। तो इस दुआ को मैं जिस तरीके से बताऊँगी, आपने ये उसी तरीके से उतनी ही तादाद में पढ़नी है। इंशाअल्लाह ताला फिर आपने जो भी हाथ उठाकर रब से माँगेंगे, गैब से आपकी मदद होगी। आज मैं अपनी बहनों, बेटियों, माँओं, बुज़ुर्गों के लिए एक ऐसा अमल लेकर आई हूँ कि अगर कोई इसको अपने कबीरा और सगीरा गुनाहों की माफ़ी के लिए माँगना चाहता है, दुआ पढ़ना चाहता है, तो इंशाअल्लाह ताला वो ये दुआ पढ़कर अपने रब को राज़ी कर लेगा या कर लेगी। इस महीने में नसीब और तकदीर के फ़ैसले जो हमारे हैं, वो तो कोई भी वक़्त तो अल्लाह ताला ही फ़रमाते हैं। आपको पता है कि जब भी हमारी कोई मसले हों, कोई परेशानी हो, कोई भी बात हो, कुछ भी हो, हर चीज़ पर अल्लाह ताला ही कादिर है, ये हमें पता है। तो जब अल्लाह ताला कादिर है, तो हमें माँगना भी सिर्फ़ अल्लाह ताला से चाहिए या अल्लाह ताला के प्यारे महबूब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर दरूद शरीफ़ पढ़कर उनके वसीले से ही माँगना चाहिए। तो सबसे पहले तो जब भी हम ये पढ़ेंगे, ये दुआ शुरू करेंगे, सूरत का जो वज़ीफ़ा है, ये जब भी हमने शुरू करना है, तो हमने सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है, दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। रब ताला फ़रमाते हैं, बंदे तू जब मुझसे जितना भी माँगेगा मैं अता करूँगा। अल्लाह ताला तकदीर को बदलने पर भी कादिर है। अल्लाह ताला से माँगने का वक़्त है, आप अल्लाह ताला से जब भी माँगेंगे, जितना भी माँगेंगे, जैसे भी माँगेंगे, अल्लाह ताला आपको अगर वो आपके हक़ में बेहतर है, तो वो आपको इंशाअल्लाह लाज़मी अल्लाह ताला अता फ़रमाएँगे। ये दुआ बहुत बरहक है, बहुत ज़्यादा कमालात रखती है, बहुत ज़्यादा मौजज़ात रखती है और लोगों की जो ख़्वाहिशात हैं, उनको पूरा भी करती है। इस दुआ को मैंने आज तक जिसको भी बताया है, माशाअल्लाह उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा ही फ़ायदा हुआ है। आप इस दुआ को कहीं पर भी, कैसे भी पढ़ सकते हैं। आप दुकान में हैं, बाज़ार में हैं, दफ़्तर में हैं, जब जहाँ आपको टाइम मिलता है, छोटा-सा अमल है, आपने इसको कर लेना है और आप पढ़ते ही इंशाअल्लाह ताला आपकी हाजात पूरी होने लगेंगी। ये एक ख़ासुल ख़ास और मुस्तनिद दुआ है और बहुत से ऐसे अमाल हैं जो मैंने पहले भी आपको बताए हैं, आपने भी बहुत से वज़ाइफ़ किए होंगे, लेकिन आज जो मैं ये दुआ बता रही हूँ, ये जो भी इंसान अपने घर में पढ़ता है, जो भी बच्चा बड़ा-बुज़ुर्ग पढ़ता है, उस घर का बच्चा-बच्चा जो है वो करोड़पति बन जाता है। उसको अपने सारी मुश्किलात उस घर की दूर होने लगती हैं, तमाम परेशानियों का, मुसीबतों का ख़ात्मा होने लगता है। कोई परेशान बैठा है, बीमार बैठा है, तंगदस्त बैठा है, बेकार बैठा है, फ़कीर बैठा है, इस दुआ को बताए गए तरीके से ही पढ़िएगा, इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इस दुआ के फ़ज़ाइल बताना शुरू करूँ तो आप ये देखें, जब एक इंसान अल्लाह ताला से माँगना शुरू करता है, तो अल्लाह ताला भी कहते हैं है कोई बंदा मुझसे माँगने वाला, माँग क्या माँगता है, मैं तेरी दुआओं को कबूल फ़रमाऊँगा। अल्लाह ताला यानी इंतज़ार फ़रमा रहे होते हैं कि मेरा बंदा मुझसे माँगे और मैं उसको अता करूँ। देर सवेर हो जाती है, जल्द या बदेर जो भी है, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल करते हैं। अगर देर होती है तो उसमें भी हमारे लिए कहीं न कहीं कोई खैर ही होती है। बस अल्लाह ताला पर यकीन होना चाहिए और आप जाए-नमाज़ पर बैठें, आँसुओं से रो-रो कर दुआ माँगें। अल्लाह ताला फ़रमाते हैं कि मेरे प्यारे बंदे की आँख से निकलने वाला आँसू निकलने से पहले ही मैं उसकी दुआ की कबूलियत फ़रमा देता हूँ। अल्लाह ताला अपने गैब के ख़ज़ानों से आपकी झोलियों को भर देंगे, ये दुआ पढ़ने की देर है। अल्लाह के ख़ज़ानों से ख़ज़ाने लूटने का वक़्त है, रब से माँगने का वक़्त है, अपनी हर बात मनवाने का वक़्त है। अगर अब नहीं माँगेंगे तो फिर आप कब माँगेंगे? आप ये दुआ पढ़ें, ये वज़ाइफ़ पढ़ें जो मैं आपको बताती हूँ और आज का जो वज़ीफ़ा है ख़ास तौर पर ये सूरह नस्र का वज़ीफ़ा है। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह वाली सूरत का वज़ीफ़ा है। इसको आपने जैसे मैं बताऊँगी
آپ نے ویسے ہی پڑھنا ہے۔ آپ چاہے پاکستان سے ہیں، چاہے پاکستان سے باہر ہیں، انڈیا سے ہیں، بنگلہ دیش سے ہیں، انڈونیشیا، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے آپ کسی بھی ملک سے آپ کا تعلق ہے، آپ کسی بھی کونے میں ہیں، بس آپ نے دل کے ساتھ آپ نے اپنی اس دعا کو، اس سورت کو پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے دعا مانگنی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ آپ نے باوضو ہو کر جائے نماز بچھا لینی ہے، اور سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ اپنی توجہ ساری اپنی پریشانیوں کی طرف کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا شروع کرنی ہے۔ کوئی ایسی آپ کی ضرورت، کوئی ایسی پریشانی، کوئی ایسی حاجت، اچھے در کی حاجت، اچھے بچیوں کے لیے اچھے بر کی حاجت، اگر آپ ساری زندگی سے اچھی نوکری کے لیے خوار ہوتے پھر رہے ہیں، وہ نوکری جو ہے وہ ذہن میں رکھیں۔ آپ نے غرض اپنی کوئی بھی جو پریشانی ہے، جو آپ کی حاجت ہے، اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ تو جیسے ہی آپ یہ عمل شروع کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مقدر کا ستارہ چمک جائے گا۔ اور آپ نے عصر کی نماز کے لیے وضو کرنا ہے۔ جیسے ہی عصر کی نماز کا ٹائم ہوگا، تو یہ جو وظیفہ ہے یہ عصر اور مغرب کی نماز کے وقت کا وظیفہ ہے، جیسا کہ میں نے تھمب نیل میں بھی یہ بات مینشن کی ہے۔ عصر کی اذان ہوگی، آپ نے عصر کی نماز کے لیے جب وضو کرنا ہے، تو عصر کی نماز پڑھ کر آپ نے سب سے پہلے جیسے ہی آپ نماز پڑھ لیں گے، آپ نے نماز کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ سورت اذا جاء نصر اللہ والفتح، یعنی کہ سورت نصر جو ہے وہ آپ نے 17 بار پڑھنی ہے۔ اول و آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جو نماز والا درود پاک ہے، جو میں نے ابھی اس ویڈیو میں پڑھا بھی ہے۔ آپ نے اول و آخر 3 بار وہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورت نصر جو ہے وہ 17 بار پڑھنی ہے۔ تعداد کو آپ نے کم یا زیادہ نہیں کرنا، تعداد جتنی بتا رہی ہوں آپ نے اتنی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر جب مغرب کی اذان ہو دعا مانگنی ہے، اس کے بعد پھر جب مغرب کی اذان ہوگی، آپ نے مغرب کی نماز کے لیے جب وضو کرنا ہے، نماز مغرب کی پوری پڑھ لینی ہے، دعا مانگ لینی ہے، تو اس کے بعد آپ نے اذا جاء نصر اللہ فتح، یا یہ جو صورت ہے، صورت نصر جو ہے، اس کو آپ نے اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھ کر درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے آپ نے، اور آپ نے اس دعا کو 19 بار پڑھنا ہے۔ میری پیاری بہنوں، جتنا میں آپ کو بتا رہی ہوں تعداد، آپ نے وہ تعداد یاد رکھنی ہے، یعنی عصر کے وقت آپ نے 17 بار پڑھنا ہے، اور مغرب کے وقت آپ نے اس کو 19 بار پڑھنا ہے۔ 19 بار سے نہ ایک بھی کم ہو نہ زیادہ ہو۔ وظیفے کا مطلب ہوتا ہے کہ تعداد کا خیال رکھا جائے، مقدار کا خیال رکھا جائے، وقت کا خیال رکھا جائے، اور جگہ کی پابندی بھی ایک ہی ہو تو زیادہ اچھا ہے، سونے پہ سہاگا ہے۔ اگر آپ ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھتے ہیں تو سنا گیا ہے کہ جو بھی آپ وظیفہ کریں اس کے لیے ایک وقت ہو، ایک ہی جگہ ہو، اور مقدار بھی اس کی وہی رہے، زیادہ یا کم نہ ہو، تو وظیفہ جو ہے وہ بہت زیادہ پر اثر ہوتا ہے، بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میرے چینل کو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ آپ کے باقی ریلیٹیوز کو، آپ کے بھائیوں کو، بہنوں کو، اور آپ کے فرینڈس کو بھی اچھی اچھی ویڈیوز ملتے رہیں اور وہ ان سے فائدہ اٹھا لیں۔ شکریہ۔